तीसरी जंग अजीम में रिवायती हथियारों के साथ साथ जरासीमी हथियार इस्तेमाल होंगे जिससे भूख, आग और आफात फैलेंगी। ये तमाम मादे इंतहाई जहरीले होंगे और अमवात का सबब बनेंगे। एटमी हथियार ऐसी तबाही फैलाएंगे जैसे बिजली गिरने से होती है और उसके जरिए जहरीले अज्जा की बारिश होगी। ऐसे हथियार जो हमारी सोच से भी बाहर हैं, ऐसी तबाही फैलाएंगे जो पहले कभी नहीं होगी। जमीन लाशों से भर जाएगी और वो दर्द से रोएगी। दोस्तों, ये सब वो बातें हैं जो नोस्ट्राडेमस की पेशन गोइयों के नाम से मशहूर हैं और नए साल की आमद के साथ ही मीडिया में नोस्ट्राडेमस की इन जैसी पेशन गोइयों को बढ़ा चढ़ाकर पेश किया जा रहा है और लोगों को ये डर है कि 2020 की तरह क्या 2021 भी तबाही लाएगा। इस बारे में आज सबसे ज्यादा बात इंडियन मीडिया में की जा रही है, जहां नोस्ट्राडेमस की ऐसी पेशन गोइयों को बार बार दिखाया जा रहा है जिसमें पाकिस्तान, इंडिया और चीन का जिक्र आया है। दुनिया दहला देने वाली एक भविष्यवाणी। तीसरे विश्व युद्ध पर नोस्ट्राडेमस की भविष्यवाणी। गंगा के मुहाने पर होगा सबसे खौफनाक युद्ध। पाकिस्तान के साथ मिलकर चीन करेगा भारत पर हमला। इंडियन मीडिया की इन चीखों से बात वाज़ेह है कि ये लोग इस पेशन गोई से किस कदर खौफजदा हैं। अभी ग़ज़वे हिंद का खौफ कम नहीं हुआ कि नोस्ट्राडेमस की पेशन गोई ने इनको मजीद खौफजदा कर दिया है। लेकिन सवाल ये है कि क्या हमें नोस्ट्राडेमस की इन बातों पर यकीन करना चाहिए जिन्हें मगरिब वाले पेशन गोइयों का नाम देते हैं। पेशन गोइयों के हवाले से हमारे सामने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो अहादीस मुबारका मौजूद हैं जिनमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ता क़यामत तमाम वाक़यात के बारे में हमें फरमा दिया है। और उन्हीं अहादीस पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हज़रत नेमतुल्लाह शाह वली ने भी अपने अशार में पेशन गोइयाँ कर रखी हैं जिन्हें मुस्तकबिल के वाक़यात के हवाले से मुस्तनद तस्लीम किए जा रहे हैं, क्योंकि हज़रत नेमतुल्लाह शाह वली के अशार उन अहादीस पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मबनी है जिनमें क़यामत से पहले तमाम बड़े वाक़यात का जिक्र मौजूद है। मगर नोस्ट्राडेमस की पेशन गोइयाँ कहाँ से लिखी गई? क्या नोस्ट्राडेमस कोई बहुत बड़ा नजूमी था या फिर बहुत बड़ा जादूगर जो इल्म नजूम या फिर जादू के जोर से मुस्तकबिल के बारे में जानता था? मगर सवाल ये भी है कि गैब का इल्म एक अल्लाह के सिवा किसी को भी नहीं, तो फिर नोस्ट्राडेमस गैब का इल्म कैसे जानता था? दोस्तों, इस हवाले से दो बातें सामने आती हैं। एक तो ये कि शयातीन में ऐसे ग्रोह भी मौजूद हैं जो आसमानों में फरिश्तों की बातें चुपके से सुनते हैं और फिर उन्हें जमीन पर अपने महसूस करदा नजूमियों और जादूगरों को बताते हैं, जो उन बातों में अपनी मर्जी की बातें भी शामिल कर लेते हैं। जैसे कि सैयदा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रिवायत है, उन्होंने कहा कि कुछ लोगों ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से काहिनों के मुतल्लिक पूछा, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया, वो कोई शय नहीं। उन्होंने अर्ज किया कि ए अल्लाह के रसूल, बाज औकात ये काहिन ऐसी बातें बताते हैं जो सही साबित होती हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो बातें जो सही साबित होती हैं उन्हें कोई जिन फरिश्तों से सुनकर उड़ा लेता है, फिर अपने दोस्त के कान में मुर्ख की आवाज की तरह डालता है, फिर उस सच्ची बात में काहिन 100 झूठ मिला देता है। इसी तरह हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने चंद ऐसी अहादीस पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उस वक्त लोगों से छुपाकर एक कतबे पर लिख लिए थे जिनमें कयामत के करीब बदतरीन वाक़यात का जिक्र मौजूद था। लेकिन उस कतबे का इल्म किसी को नहीं हो सका कि आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने वो कतबा कहाँ छुपा लिया था। फिर एक मिस्री मुहक्किक ईसा दाऊद के मुताबिक नोस्ट्राडेमस के दादा को वो कतबा मिला था जो बाद में नोस्ट्राडेमस तक पहुंचा। दोस्तों, इसके अलावा मुस्तकबिल के बारे में अहादीस पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक बड़ा ज़ख़ीरा स्वालिहीन ने अपनी किताबों में जमा कर रखा है, जिनमें इमाम अब्दुर रहमान की अल सुन्नत वल फितन, नईम इब्न हमाद की अल फितन, अब्दुल्ला बिन मोहम्मद बिन अबी शैबा की अल फितन, हम्बल बिन इसहाक की अल फितन, अलामा कुर्तुबी, अलामा सुयूती और हाफिज बिन इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैह के नाम आते हैं।
اب ان تمام کتابوں میں موجود باتوں کو اگر نوسٹراڈیمس کی مبینہ پیشن گوئیوں سے جوڑا جائے تو عیسیٰ داؤد کی بات درست معلوم ہوتی ہے، کیونکہ ان میں ایسی کوئی نئی بات نہیں تھی جو ان احادیث و آثار میں موجود نہ ہو جن کو پہلے بتائے گئے کتابوں میں بیان کیا گیا ہے۔ اب ان پیشن گوئیوں کی طرف آتے ہیں جو نوسٹراڈیمس کے حوالے سے مشہور ہیں، لیکن جیسے کہ پہلے ذکر ہو چکا کہ نجومیوں کو غیب کا علم نہیں ہوتا، بلکہ یہ ان باتوں پر یقین رکھتے ہیں جو شیاطین انہیں فرشتوں سے سن کر پہنچاتے ہیں، اور پھر یہ لوگ ان میں اپنی طرف سے باتیں ڈال کر مزید بڑا چڑھا کر پیش کرتے ہیں، جن میں اکثر سچ بھی ثابت ہو جاتی ہیں۔ نوسٹراڈیمس کی مبینہ پیشن گوئیوں میں ایک پیشن گوئی یہ بھی سامنے آئی ہے جس میں وہ لکھتا ہے کہ چین اپنے اتحادی یعنی پاکستان کے ساتھ مل کر انڈیا پر ایک بڑا حملہ کرے گا جس کا مقام گنگا جمنا ہوگا اور جس سے انڈیا کی تباہی ہوگی۔ نوسٹراڈیمس کا لکھنا ہے کہ 2021 ان ممالک کے لیے جن ممالک کے درمیان کئی سالوں سے حالات خراب چل رہے ہوں گے، اس سال وہاں جنگ کے حالات بن سکتے ہیں۔ یہ مانا جا رہا ہے کہ نوسٹراڈیمس کی یہ پیشن گوئی چین، بھارت اور پاکستان کے حوالے سے ہے۔ نوسٹراڈیمس نے کہا تھا کہ سال 2021 کئی ممالک کے لیے مشکلات کا سال ہوگا جہاں بڑی تباہی ہو سکتی ہے۔ پاکستان اور بھارت کی جنگ کے حوالے سے حضرت نعمت اللہ شاہ ولی کی پیشن گوئی بھی سامنے ہے جس میں وہ فرماتے ہیں کہ لداخ کی پہاڑیوں سے ایک جنگ کا آغاز ہوگا جو بھارت کی تباہی سے ہوتا ہوا تیسری جنگ عظیم کی شکل میں امریکہ اور مغرب کی تباہی کا باعث بنے گا۔ اس جنگ میں جہنمی قسم کے مہلک آتشی ہتھیار استعمال کیے جائیں گے جس میں حریف ممالک کے ایٹمی ہتھیاروں کی اتنی تعداد چلے گی جو پوری دنیا کو تباہ کر کے رکھ دے گی۔ دوستو، اس کے علاوہ نوسٹراڈیمس نے لکھا تھا کہ 2021 یا اس کے بعد زمین پر تباہ کن شہاب ثاقب گریں گے اور دنیا میں بھوک، قحط، بیماریاں اور افراتفری پھیل جائے گی، اور پھر ایک ایسی بیماری آئے گی جس میں لوگ آدم خور بن جائیں گے اور وہ دوسرے انسانوں کو چیڑ پاڑ کر رکھ دیں گے۔ ناظرین، اس حوالے سے ہم نے اپنی پچھلی ویڈیو میں بات کی تھی کہ ایک امریکی ہیلتھ ڈپارٹمنٹ نے 2011 میں ایک وارننگ جاری کی تھی کہ عنقریب زومبیز آنے والی ہیں اور جب وہ وقت آئے گا تو آپ خود کو کیسے بچائیں گے۔ اس بیان کے بعد زومبیز کو لاتعداد فلموں اور ڈراموں میں دکھایا جانے لگا کہ کیسے ایک وائرس سے جیتا جاگتا انسان خون کا پیاسا بن جاتا ہے۔ تو اب اس بات کو سمجھنے میں دیر نہیں لگتی کہ نوسٹراڈیمس کی زومبی والی پیشن گوئی اصل میں ایک پوری اسکرپٹ کا حصہ ہے جس میں کورونا کی طرح ہی کا پورا ڈرامہ تیار کیا جا چکا ہے، اور پھر وقت آنے پر ایسی ہی کوئی بیماری پھیلائی جائے گی جو انسانوں کو زومبیز یا اس جیسی کسی آفت میں مبتلا کر دے گی۔ اور یہی باتیں آج یہ شیطانی لوگ نوسٹراڈیمس کی پیشن گوئیوں سے جوڑ کر میڈیا کی مدد سے ہر انسان کی سوچ میں داخل کر رہے ہیں تاکہ جب ایسا کچھ ہو تو لوگ یہ ماننے پر مجبور ہو جائیں کہ یہ تو نوسٹراڈیمس کی پیشن گوئی تھی، اور اس طرح ان کی خفیہ منصوبہ بندی کسی پر ظاہر نہ ہو۔ دوستو، ان تمام باتوں کا تعلق تیسری جنگ عظیم اور دنیا کی تباہی سے ہے، لیکن ہمیں یہ بات نہیں بھولنی چاہیے کہ نعمت اللہ شاہ ولی یا نوسٹراڈیمس کی جو بھی پیشن گوئیاں ہوں، ہم سب کے لیے سب سے اہم پیشن گوئی نبی آخر الزماں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہے، جس میں وہ فرماتے ہیں کہ میری امت کے دو گروہوں کو اللہ تعالیٰ خاص طور پر جہنم کی آگ سے بچائیں گے۔ ایک گروہ جو ہند سے جنگ کرے گا اور دوسرا گروہ جو اس کے بعد آئے گا اور حضرت عیسیٰ ابن مریم کا ساتھ دے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس فرمان کے مطابق آخری فتح ہماری ہے، کیونکہ ان دونوں گروہوں کے لیے جہنم آگ سے پناہ اور آخری فتح کی بشارت عین حق ہے۔